क्यों भीख मांगते हैं वो अपने हुकूक की, क्या आज पहले जैसे मुसलमान नहीं रहे। मैं जो शायरी पेश करता रहा हूँ खानकाहों में वही पढ़ना है। उस पर वासी भाई की नज़र भी है और हज़रत आतिफ मियाँ साहब की भी नज़र है, और सुल्तान आरिफ अली शाह साहब ने उन शेरों पे हमेशा नवाजा। मैं शेर पेश करता हूँ। एक मसला है दरगाहों से लेके बाहर तक, अदबी चौपालों तक और चाय खानों तक, हर जगह ये बहस रहती है कि या तो इबादत खौफ की है और या फिर लालच की है। तो इन दोनों मसलों को काटा हज़रत राबिया बसरी ने। मतले को मैंने वहीं से बनाया। और उससे पहले आपको एक ख़ातून का शेर सुनाऊँ। लोग ख़वातीन को बहुत दबा कुचला समझते हैं, लेकिन किसी की फ़िक्र को क़ैद नहीं किया जा सकता। फ़ातिमा वसिया जैसी एक शिया शायरा थीं, सिब्त रज़ी की बहन थीं बड़ी। उन्होंने शेर कहा कि बता रहे हैं वो इस तरह हाल दोज़ख का, बता रहे हैं वो इस तरह हाल दोज़ख का कि जैसे हज़रत वाइज़ वहीं से आए हैं। बता रहे हैं वो इस तरह हाल दोज़ख का कि जैसे हज़रत वाइज़ वहीं से आए हैं। बज़्म फ़िरदौस अदब लखनऊ की बहुत कदीम तंजीम थी, 50 साल का उसका वर्क है। और फ़िरदौस अदब के मुशायरों में बाहर के सफ़रा आया करते थे अमीनुद्दौला पार्क में। वहाँ पे एक शायर थे बहुत ही मनचले और बहुत ही महबूब थे खानकाहों में, जनाब हंसर क़ादरी। एक मौलवी साहब जन्नत जहन्नम पे तकरीर कर रहे थे, तो कहने लगे कि गज़ब खुदा का कि मैं इतनी देर से मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि यार अल्लाह ताला के यहाँ सिर्फ क़िताल व जिदाल होगा, मारपीट होगी, कोई रहम व करम का मामला नहीं है। मैं तो कुछ और तवक्को रखता था। खैर कहने जो मेरी तवक्को है वो शेर में ढल गई। उन्होंने कहा कि कलमा गो और जहन्नम मरे तौबा वाइस, कलमा गो और जहन्नम मरे तौबा वाइस, जाइए जाइए इन बातों में क्या रखा है। रिजवान फारूकी भी इसी शायरी को सुन के जवान हुआ। तो जब मेरा शऊर बालिग हुआ तो मैंने भी ये मतला कहा। ज़िंदगी का पहला मतला था कि सबको वाइज ने जहन्नम से डरा रखा है, सबको वाइज ने जहन्नम से डरा रखा है, उसकी रहमत के सिवा हश्र में क्या रखा है। सबको वाइज ने जहन्नम से डरा रखा है, उसकी रहमत के सिवा हश्र में क्या रखा है। और हम उसी नाम से देते हैं सदाएं उसको, हम उसी नाम से देते हैं सदाएं उसको, उसने जो नाम हमें अपना बता रखा है। शेर ये भी समाज फरमा लें कि ज़ुल्मते कुफ्र न आएगी यकीनन हम तक, हमने कुरान को सीने में सजा रखा है। वासी भाई मतले से वाबस्ता ये मक्ता कि हर गुनहगार न जाएगा जहन्नम रिज़वां, हर गुनहगार न जाएगा जहन्नम रिज़वां, उसने तौबा का भी एक बाब खुला रखा है। हर गुनहगार न जाएगा जहन्नम रिज़वां, हर गुनहगार न जाएगा जहन्नम रिज़वां, उसने तौबा का भी एक बाब खुला रखा है। बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत कि सबको वाइज ने जहन्नम से डरा रखा है, उसकी रहमत के सिवा हश्र में क्या रखा है। ये मसला भी अहले इल्म में दरपेश रहता है, अहले दिल में नहीं। अहले इल्म कहते हैं, जो दुनिया के काबिल तरीन लोग हैं, साइंस वाइंस की बात करते हैं, वो कहते हैं कि साहब ये कैसे मुमकिन है कि यहाँ बैठ के आप जन्नत की बात करते हैं, यहाँ बैठ के आप मक्का मदीना में नमाज़ पढ़ लेते हैं, सारे दरवाज़े आप पे वाह हो जाते हैं, हमको तो बगल का मामला भी नहीं मालूम। लोगों ने कैसी कैसी शायरी भी की है। लेकिन अहले बसीरत सब कुछ देखते हैं। अहलुल्लाह के मामलात मुख्तलिफ हैं। मैं पेश करता हूँ इस खानकाही महफिल के हवाले से कि चश्मे पुरनूर मिले, पुरनूर की शर्त है, चश्मे पुरनूर मिले जिसको वो जलवे देखे, चश्मे पुरनूर मिले जिसको वो जलवे देखे, और जिसने खुद को नहीं देखा तुझे कैसे देखे। चश्मे पुरनूर मिले जिसको वो जलवे देखे, चश्मे पुरनूर मिले जिसको वो जलवे देखे, और जिसने खुद को नहीं देखा तुझे कैसे देखे। और क़िबला अलवी साहब के बरगो गुल देखे, महकते हुए गुंचे देखे,
برگ و گل دیکھے مہکتے ہوئے غنچے دیکھے، ایک جلوے کے لیے سینکڑوں پردے دیکھے۔ برگ و گل دیکھے مہکتے ہوئے غنچے دیکھے، ایک جلوے کے لیے سینکڑوں پردے دیکھے، اور بند تھی آنکھ تو حاوی تھے اندھیرے ہم پر، بند تھی آنکھ تو حاوی تھے اندھیرے ہم پر، جب کھلی آنکھ اجالے ہی اجالے دیکھے۔ بند تھی آنکھ تو حاوی تھے اندھیرے ہم پر، اور جب کھلی آنکھ اجالے ہی اجالے دیکھے۔ اور اپنی منزل پہ تھا رضوان پہنچنا جس کو، اپنی منزل پہ تھا رضوان پہنچنا جس کو، ایسے راہی نے کہاں پاؤں کے چھالے دیکھے۔ اپنی منزل پہ تھا رضوان پہنچنا جس کو، ایسے راہی نے کہاں پاؤں کے چھالے دیکھے۔ اس سے پہلے کہ واصف بھائی کہیں کہ ترنم کا بھی کچھ کوٹا ہوتا ہے، تو جو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ ودیت کیا ہے اس کی اہمیت کو خود سمجھنا چاہیے۔ کس سے؟ واصف بھائی سے؟ نہیں، ان کا ترنم بہت پھکا ہوا، راحت کے زمانے میں یہی پڑھتے تھے۔ میں ہاں جتنے سدھر گئے بعد میں سب آ گئے تحت پہ، جن کی آواز کی بانسری بج گئی وہ اسی پہ آئے۔ ترنم ایک نعمت ہے، جگر نے زندگی بھر ترنم سے پڑھا اور نصاب تک پہنچے۔ لوگ ترنم کی مخالفت اس لیے کرتے ہیں کہ اس نعمت سے محروم ہے، تو چٹکی بھر نعمت مجھے ملی، میں کیوں نہ پڑھوں۔ میں پیش کرتا ہوں واصف بھائی۔ ہم جہاد عملی سے، ہم جہاد عملی سے شرف جاہ ہوئے، بے عمل ہو گئے تو قصہ کوتاہ ہوئے۔ اور یہ شعر بطور خاص، جان کتنوں نے یہاں آ کے بھرا ہے دامن، جان کتنوں نے یہاں آ کے بھرا ہے دامن، اور کتنے ہی یہاں راندے درگاہ ہوئے۔ بہت شکریہ۔ عصر حاضر کی فضا اتنی پراگندہ ہے، ایسے لوگوں کی بھی تاریخ پڑھی ہے ہم نے، خانقاہوں سے نکل آئے تو گمراہ ہوئے۔ ایسے لوگوں کی بھی تاریخ پڑھی ہے ہم نے، خانقاہوں سے نکل آئے تو گمراہ ہوئے۔ یہ غزل بھی کہیں بھٹک گئی، بالکل گمراہ قافیے کی طرح، تو میں چند شعر اور پیش کرتا ہوں۔ نقش قدم جو ان کے نمایاں نہیں رہے، نقش قدم جو ان کے نمایاں نہیں رہے، ذرے بھی رہے گزر کے درخشاں نہیں رہے۔ اور یہ شعر، افلاس و بے کسی غم و حرمان لکھ قلم،
افلاس بے کسی غم و حرمان لکھ قلم، اب یہ کتاب زیست کے عنوان نہیں رہے. اور یہ شعر آخر واصف بھائی سماعت فرمائے، انشاءاللہ یہ شعر پسند آئے گا آپ کو. کیوں بھیک مانگتے ہیں وہ اپنے حقوق کی، کیوں بھیک مانگتے ہیں وہ اپنے حقوق کی، کیا آج پہلے جیسے مسلمان نہیں رہے. کیوں بھیک مانگتے ہیں، اس کی آگ اندھیر ہے مسلمان نہیں رات کا ڈھیر. بہت شکریہ. کیوں بھیک مانگتے ہیں وہ اپنے حقوق کی، کیا آج پہلے جیسے مسلمان نہیں رہے. عرفان غم سے دور چلی جائے کیوں غزل، عرفان غم سے دور چلی جائے کیوں غزل، کیا آج نکتہ دانے، کیا آج نکتہ دانے. کچھ پڑھ دیا، گڑبڑ کیا کسی نے یہاں. کچھ لوگ سفلی کے عامل وغیرہ بھی تو ہوتے ہیں نا. کون ہے؟ عرفان غم سے دور چلی جائے کیوں غزل، کیا آج شر ہے. چلیے کبھی کبھی یہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگر یہ سب نہ ہو تو بشر کی گردن اکڑ جائے گی، اور اکڑ اللہ کو پسند نہیں ہے. اسی انکسار و اخلاص کے ساتھ میں یہ سلسلہ یہیں پہ تمام کرتا ہوں، اور ظفر شہیدی کا یہ شعر پڑھتا ہوں. ان کا شعر ہے کہ انکساری تمہیں ایک دن قد و قامت دے گی، انکساری تمہیں ایک دن قد و قامت دے گی، ہاں مگر شرط ہے آنکھوں میں مروت رکھنا. اس شعر کے ساتھ میں پیش کرتا ہوں اس عظیم شاعر کو جس کا نام نامی ہے رام پرکاش بے خود. نہیں، یہ بہت اچھا آپ نے کیا. ہوتا یہی ہے کہ یہ اتنی بارود بچھا دیتے ہیں کہ اس کے بعد مسائل پیدا ہوتے ہیں. یہ جناب ضیاء علوی صاحب یہ روشنی بکھیرنے کا کام کرتے ہیں، اس لیے بڑے لوگ وہ ہوتے ہیں جو دوسروں کی قدر کریں. ہر بڑا ایک دوسرے کو بڑا مانتا ہے، یہی بڑپن ہے. جناب ضیاء علوی صاحب جن کی خیر آباد سے لے کے دلی تک کا کہکشاں علم و ادب کی انہوں نے بکھیر رکھی ہے، اور جب سے یہ خیر آباد میں آئے ہیں تب سے انہوں نے خیر آباد کو پھر سے سرگرم کر دیا ہے. ادبی اعتبار سے، خانقاہی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے وہ اتنا مضبوط ہے کہ وہاں کسی کے آنے جانے سے فرق نہیں پڑتا. لیکن ادبی اعتبار سے انہوں نے جو ایک وہاں پہ ایک نور بکھیرا ہے، جمال کی ہے وہاں پہ، وہ ان کے وجود سے ہے. اس لیے ان کا استقبال ہونا چاہیے. مائک پہ آئے محترم. اور اس شعر سے میں آپ کا استقبال کروں ابو محمد سحر کے. تو وہ تمام شعراء جن کو فراموش کر دیا گیا وہ واجب ہیں کہ انہی کے شعر پڑھے جائیں. میں چلتے ہوئے شاعروں کو شعر نہیں پڑھا. میں نے دیکھی راحت اندوری کا ایک شعر نہیں پڑھا غلطی سے، وسیم بریلوی قریب نہیں گیا، منور رانا کچھ ہوا نہیں، لیکن ابو محمد سحر کے لوگ نام تک بھول گئے. ان کے شعر سے میں آپ کو مخاطب کرتا ہوں کہ کہاں یہ ہوش کہ کچھ اہتمام ہم کرتے، کہاں یہ ہوش کہ کچھ اہتمام ہم کرتے، یہ بام و در تیرے آنے سے جگمگائے. سلطان کی دیدار پہ مستقل چل رہا تھا، اور میں نے 40 سال زندگی کے گزارے ہیں ان کے ہمراہ، ان کے ساتھ. عموماً مشائخ کے یہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو جس کا اس سے بیعت ہوتا ہے وہ اپنے ہی پیر کے گن گاتا ہے. لیکن یہ سلطان ایک ایسے تھے کہ انسان مرید کسی کا بھی ہو لیکن گن ان کے گاتا ہے. بھی بات کر رہا ہوں کہ میں ان کا مرید نہیں ہوں، اور الحمدللہ دنیا میں بہت سی جگہوں پر میں انٹرنیشنل صوفی کانفرنسز میں نے اٹینڈ کی ہیں،
ایک سے ایک شیوخ، ایک سے ایک مشائخ، ایک سے ایک صوفیاء، ایک سے ایک سجادگان کی زیارتیں ہوئیں، ملاقاتیں ہوئیں، لیکن تو چیزیں دی گئی، لیکن تو چیزیں دی گئی۔ اللہ ملازہ فرمائے، عرض کیا ہے کہ وہ جنوں تھا جو تیرے کوچو بازار میں تھا، وہ جنوں تھا جو تیرے کوچو بازار میں وہ تھا، جنوں تھا جو تیرے کوچو بازار میں تھا، تورے سینہ کی قسم وجد بھی دیدار میں تھا، تورے سینہ کی قسم وجد بھی دیدار میں تھا۔ کیا کہتے ہیں؟ وہ جنوں تھا جو تیرے کوچو بازار میں تھا، تورے سینہ کی قسم وجد بھی دیدار میں تھا، نہ تو صحرا میں کہیں نہ گلے گلزار میں تھا، نہ تو صحرا میں کہیں نہ گلے گلزار میں تھا، وہ سراپا تو نہا میرے ہی پندار میں تھا، وہ سراپا تو نہا میرے ہی پندار میں تھا، اور روئے جانا پہ نظر پڑتے ہی سب ٹوٹ گیا، روئے جانا پہ نظر پڑتے ہی سب ٹوٹ گیا، جو میرا ناز میرے جبہ و دستار میں تھا، جو میرا ناز میرے جبہ و دستار میں تھا، روئے جانا پہ نظر پڑتے ہی سب ٹوٹ گیا، جو میرا ناز میرے جبہ و دستار میں تھا، اور تجھ کو دیکھا تو یقین مجھ کو ہوا ہے خود پر، تجھ کو دیکھا تو یقین مجھ کو ہوا ہے خود پر، ورنہ تو میرا پتہ پردہ اسرار میں تھا، ورنہ تو میرا پتہ پردہ اسرار میں تھا، تجھ کو دیکھا تو یقین مجھ کو ہوا ہے خود پر، ورنہ تو میرا پتہ پردہ اسرار میں تھا، اور ایک ہی جام میں گزرے ہیں زمانے کتنے، ایک ہی جام میں ایک ہی جام میں گزرے ہیں زمانے کتنے، ساقیہ کیسا نشہ بادہ خمار میں تھا، ساقیہ کیسا نشہ بادہ خمار میں تھا، ایک ہی جام میں گزرے ہیں زمانے کتنے، ساقیہ کیسا نشہ بادہ خمار میں تھا۔ اور شعر سر مقطع سماعت فرمائیں کہ تیرے جیسا کوئی اب دوسرا ملتا ہی نہیں، تیرے جیسا کوئی اب دوسرا ملتا ہی نہیں، یہ تجسس میرے جانا مجھے بیکار میں تھا، یہ تجسس میرے جانا مجھے بیکار میں تھا، تیرے جیسا کوئی دوسرا ملتا ہی نہیں، یہ تجسس میرے جانا مجھے بیکار میں تھا۔ اور شعر سنیے مقطع کا کہ حسن یوسف تھا کہاں، سحر زلیخا تھا کہاں، حسن یوسف تھا کہاں، سحر زلیخا تھا کہاں، خود ضیا وہ تھا وہاں خود ہی خریدار میں تھا، خود ضیا وہ تھا وہاں خود ہی خریدار میں تھا، حسن یوسف تھا کہاں، سحر زلیخا تھا کہاں، خود ضیا وہ تھا وہاں خود ہی خریدار میں تھا۔ اور بس اب ایک غزل ہو گئی ہے، نہیں بھیا کچھ اور عاطف میاں غزل پیش کریں یا کوئی تضمین پیش کر دیں؟ اب آپ ایک تضمین سنائیں۔ تضمین میری ایک مرغوب جو صنف سخن ہے وہ تضمین کی ہے، اور ہوا یہ کیا کہ اس گئے گزرے دور میں اکابرین کے کلام سمجھنے والے نہ رہے، اور محافل سما جو ہیں وہ آج کے عہد میں بالکل فلمی طرزوں پہ پہنچ گئی ہیں، نہ کلام ہے نہ، تو میں نے کوشش یہ کی کہ کسی صورت سے اکابرین کے کلام پر اردو کے مصرے لگا دیے جائیں تاکہ کچھ حد تک کسی کے سمجھ میں آئے، اور الحمدللہ ایک تضمین ہماری کافی مقبول ہوئی ہے اور بڑے بڑے سنگرز نے گایا ہے، وہی مولانا روم کی تضمین کی غزل پہ ہے تضمین، اور الحمدللہ
आरजू दारम के मेहमानत कुनम, जामो दिल दोस्त की कुर्बानत कुनम। आप लोगों की समाज से गुजरी होगी कि दिल बरे जाना ने मन कर दे करम, जैसे मुमकिन हो तो रख मेरा भरम, बस घड़ी भर के लिए आजा सनम, आरजू दारम की मेहमानत कुनम, जामो दिल दोस्त कुर्बानत कुनम। एक तज़मीन में पेश करना चाह रहा हूँ इनके यही पढ़ते रहिए आप। इसका मख्ता है कि इस जिया को किस जगह लाया है तू, इस जिया को किस जगह लाया है तू ही आता है नजर बस चार सू, तू ही आता है नजर बस चार सू, मेरी आंखें तुझ पे कुर्बा माहरू, शम्स तबरेजी ब मौलाना बिगू, करे असरार दीवानत कुनम। एक मौलाना की गजल पे मैं शुरू कर रहा हूँ, मतलब फरमाया, उसके बाद में मैं फिर पढ़ता ही जाऊंगा डायरेक्ट। वैसे तज़मीन का तरीका ये है कि पहले ओरिजिनल शेर असली शेर पढ़ा जाए, फिर उसके मिसरे सुनाए जाए। चारे दर्दे निहानी चुकुनम, जख्म दिल रा जावेदानी चुकुनम। ये गजल का मतलब है जिया साहब के फारसी की। ईरान रेडियो से पढ़ तो ये ईरान की ही मैगजीन में छपा दी है, और जो लहजा आपने अख्तियार किया वो ईरानियन लहजा हाँ, तो है। इसी रानी लहर पढ़े हैं वहाँ तो मसला है गजल ऐसे का, हम पढ़ते मौलाना तो की कुछ गजल जान ही नहीं का। पाते हम लोग। सुनिएगा मजूद जी, कि दिलम मज़बादे खुमार शुद मस्त, हाँ दिलम बहुत सलीस फारसी है। हाँ। दिलम अज़बादे खुमार शुद मस्त, तनम अज़ सोहबते दिलदार शुद मस्त। अब इसमें भी हमने सलीस फारसी में मतलब और मिसरे लगाए हैं कि हमा आलम से रूबे यार शुद मस्त, हमा आलम जरूरे यार हमा आलम से रूबे यार शुद मस्त, गहे साकी गहे मैं ख्वार शुद मस्त, तू चश्मम बर दमे दीदार शुद मस्त, तू चश्मम बर दमे दीदार शुद मस्त, दिलम मज़बादे खुमार शुद मस्त, तनम अज़ सोहबते दिलदार शुद मस्त। पहले खूब हंसता था, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आगे सुनिएगा कि न पूछो किस नवाजिश का है आलम, न पूछो किस नवाजिश का है आलम, जिसे देखो वही है मस्त पे हम, जिसे देखो वही है मस्त पे हम, यही कहता हूँ मैं कि तेरे कदम पर झुकी है नजरें, तो हुस्ने जाना है हुस्ने जाना, तेरे कदम पर झुकी है नजरें, तो हुस्ने जाना है हुस्ने जाना, तुझी में सारा हरम छुपा है, तुझी में काबा है आप पिन्हा, तुझी में सारा हरम छुपा है, तुझी में काबा है आप पिन्हा, तेरी ही आंखों के मैं कदों से बरस रही है शराब इरफा, तेरी ही आंखों के, भाई काफी बंद कर लीजिए, मुझे सब बड़ी मोहब्बतों से आपने बुलाया है। ये सब सरकार कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं? वही आप ही देख रहे थे, आप एक शेर फारसी का ढूंढ रहे थे जो हम पढ़े लिखे हैं। बताइए। तेरे कदम पे झुकी है नजरें, हाँ। तू हुस्ने जाना है हुस्ने जाना, तुझी में सारा हरम छुपा है, तुझी में काबा है आप पिन्हा, तेरी ही आंखों के मैं कदों से बरस रही है शराब इरफा, तुझी पे ये दिल मचल के बोला, परस्तिशें भी हैं तुझ पे नाजा, जहे बशोखी पहाड़ नाज़त शिकस्ता रंगे गुरूर इम्कान, तू नरगिसत किबला गाहे मस्ती, तू रोया सिद्धा जाए मस्ता। इसलिए मुलाजा फरमाएं कि ये जादू जैसा है चेहरा तेरा, अदाएं तेरी है जानलेवा, ये जादू जैसा है चेहरा तेरा, अदाएं तेरी है जानलेवा, चले अगर तो खिले गुलिस्तां, रुके अगर तो रुके जमाना, और उड़ी जो जुल्फे तो अब्र छाया, खुली जो आंखें तो जाम लर्जा, नजर कहाँ वो जो देख पाए तेरा ये हुस्नो जमाल ऐसा, सुगंध से लाले तो गौहर आरा, निगाह से चश्मे तो बादा पैमा, और सबा से जुल्फे तो रिश्ता बरपा, चमन से रूवे तो गुल बदामा। क्या कहने ये तेरा नक्शा ये तेरा जलवा बना है दिल पे बस एक मुसीबत, हाँ। ये तेरा नक्शा ये तेरा जलवा बना है दिल पर बस एक मुसीबत, हजारों फितने जगह जगह के दीवाना करना है तेरी फितरत, हजारों फितने जगह जगह कर दीवाना करना है तेरी फितरत, बचाए ईमान कौन कैसे कहाँ तू देता है इतनी फुर्सत, बचाए ईमान कौन कैसे कहाँ तू देता है इतनी मोहलत,
तेरे सरापे के आगे कोई ठहर सके ये कहाँ है हिम्मत, तेरे सरापे के आगे कोई ठहर सके ये कहाँ है हिम्मत। शेर देखिएगा, बगम सेहरे बनास जादू बतुर्रा अफसू बकत कयामत, बगम सेहरे बनास जादू बतुर्रा अफसू बकत कयामत, बकत बनफशा बजुल्फ सुंबुल बचश्म नरगिस बरुख गुलिस्तान। और मस्दे के सुन लीजिए और आपकी ज़हमतें तमाम। फराज हुस्ने अज़ल में जाना तो सर से पा तक है इतना कामिल, फराज हुस्ने अज़ल में जाना तो सर से पा तक है इतना कामिल, कि तेरे जलवों की रौनकों से सजी हुई है हर एक महफिल, कि तेरे जलवों की रौनकों से सजी हुई है हर एक महफिल, और तुझी से दिल ने लगाई लो है तू ही तमन्ना का मेरी हासिल, तुझी से दिल ने लगाई लो है तू ही तमन्ना का मेरी हासिल, इसी सबब से जिया भी तेरा ये अर्ज करता है मिसले बेदिल, इसी सबब से जिया भी तेरा ये अर्ज करता है मिसले बेदिल, मताब रूबे वफा से बेदिल, मताब रूबे वफा से बेदिल, मशोज मजनून खेश गाफिल, बदस्त गाहे शहाँ चे नुकसान ज़िक्र सिशे हाले पे नवाया। ये इनकी पसंद और इनकी फरमाइश आतिफ मियाँ साहब की, जो हमारी तज़ामीन से दिलचस्पी रखते हैं, और ख़ुद हज़रत शाह सुल्तान आरिफ अली शाह अलैहि रहमतुल्लाह रिज़वान से हमारी तज़ामीन से बहुत लुत्फ़ लेते थे, और जब भी पहुँचते थे कहाँ उसको बुला के लाओ, तो वो बुला करके वो शफ़क़तें वो याद आती हैं। आपके लिए जब आपका विसाल हुआ था तो मैंने एक मरसिया लिखा था जो आपकी तजहीज़ तकवीन से पहले ही वो राशि सहारा में छप गया था। एक शेर उसका याद आ गया है, सुनिएगा कि सिफ़ते शाही पे ज़र्री कज कुलाहो खुश लिबास, सिफ़ते शाही पे ज़र्री कज कुलाहो खुश लिबास, ऐ फ़कीरो शाहो सुल्तान अलविदा आरिफ मियाँ, ऐ फ़कीरो शाहो सुल्तान अलविदा आरिफ। बहुत बहुत शुक्रिया। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।